अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन। जुमे के दिन एक मौलवी साहब ने खुतबे में फरमा डाला कि औरत के एक एक बाल के नीचे 20-20 मकारियाँ छुपी होती हैं। एक देहाती किसान ने ये सुना तो घर आकर अपनी अच्छी भली बीवी का सर गंजा कर डाला। हालांकि उसकी बीवी ने कभी ऊट पटांग फरमाइश नहीं की थी, फरिश्ता सिर्फ खातून थी। खैर, बीवी को बहुत दुख हुआ और पूछा कि आपने ऐसा क्यों किया। शोहर बोला, अरे नेक बख्त, वो हमारी मस्जिद का मौलवी है ना, उसने ऐसी बात कही तो मैंने सोचा तुम्हारी मक्कारी खत्म कर दूं। औरत बहुत उदास हुई और अपने दिल में सोचा कि इस बेवकूफ को असल मक्कारी दिखाना पड़ेगी और शोहर से बदला लेने की ठानी। औरत अगले रोज बाजार गई और 3 किलो मछली खरीदकर खेतों में चली गई और मछलियों को खेतों में जगह जगह मट्टी में दबा दिया और एक छोटी मछली को धागा डाल के अपने गले में डाला और गिरेबान में छुपा दिया। उसका शोहर जब खेतों में पहुंचकर काम शुरू करने लगा तो उसको जगह जगह से मछलियां मिलना शुरू हुईं। उसने तमाम मछलियों को इकट्ठा करके थैली में डाला और घर पहुंचकर बीवी को थमा दिया कि ये लो, आज मछली पकाएंगे। बीवी ने कहा, मछली कहाँ से आई इस टाइम? शोहर बोला, खेतों में हाथ लगी है। बीवी ने अच्छा कह के मछली ले जाकर कहीं छुपा दी और दूसरे काम काजों में मसरूफ हो गई। खाने के टाइम पर शोहर ने पूछा, खाना लाओ, तो बीवी ने कहा, घर में कुछ है ही नहीं, तो पकाऊंगी क्या? शोहर ने गरज कर कहा, ओए, मैं मछली तो लाया था पकाने के लिए। बीवी बोली, कौन सी मछली? शोहर, वही जो मैंने खेतों में पकड़ी थी। बीवी ने अपने भाइयों को पैगाम भेजा कि जल्दी आ जाओ, मेरा शोहर पागल हो गया है। उसके भाई आए तो पूछा, क्या हुआ? तो औरत बोली, कल से अजीब अजीब हरकतें कर रहा है, मुझे गंजा भी कर डाला। खैर, ये बात तो मैं सह लूंगी, लेकिन अभी मुझे कह रहा है कि मछली पकाओ, हालांकि घर में मछली है ही नहीं। उसका शोहर बीवी को मारने को लपका, लेकिन बीवी के भाइयों ने पकड़ लिया। तो शोहर बोला, झूठ ना बोलो, मैंने खुद लाकर दी थी मछली तुम्हें। बीवी बोली, चलो ठीक है, मैं मानती हूँ, लेकिन मेरे भाइयों, इससे ये तो पूछो मछली आई कहाँ से? शोहर बोला, मैं खेतों से पकड़कर लाया था। बीवी बोली, लो, खेतों में कहाँ से मछली आ गई? शोहर बीवी को मारने के लिए फिर आगे बढ़ा, लेकिन उसके भाइयों ने शोहर को रस्सी के साथ कुर्सी से मजबूती से बांध लिया। बीवी ने गिरे बांध से मछली निकालकर शोहर को दिखाई और एकदम फिर छुपा लिया। शोहर चीख कर बोला, वो देखो मछली। बीवी बोली, ये पागलपन का दौरा तो बढ़ता जा रहा है। वो कुछ देर बाद फिर से मछली मछली करने लगता है, जो उसको बीवी दिखा रही थी। भाइयों को यकीन हो गया था कि उनके जीजाजी पागल हो गए हैं, इसलिए वो डॉक्टर को लेने चले गए और बीवी और शोहर अकेले रह गए। तो बीवी ने मुस्कुराकर कहा, ये होती है असल मक्कारी, जो बालों से नहीं दिमाग से होती है। अब पागल खाने जाना है या माफी मांगोगे? शोहर रोते हुए बोला, मुझे माफ कर दो, आइंदा मैं किसी भी औरत से पंगा नहीं लूंगा। एक गैर शादीशुदा आदमी डॉक्टर के पास गया और डॉक्टर साहब से कहने लगा, डॉक्टर साहिब, ऐसी दवाई दो कि मेरी उम्र लंबी हो जाए। डॉक्टर ने कहा, शादी कर लो। आदमी ने कहा, क्या शादी करने से मेरी उम्र लंबी हो जाएगी? डॉक्टर ने कहा, नहीं नहीं, तुम्हारी ये लंबी उम्र वाली ख्वाहिश खत्म हो जाएगी। पप्पू अपनी दादी से, दादी जान, आपके दांत हैं? दादी बोली, नहीं बेटा, वो तो कब के टूट चुके हैं। पप्पू, अच्छा, तो फिर मेरे ये अखरोट अपने पास रख लें, मैं शाम को ले लूंगा। एक खातून अपने 6 बच्चों के साथ ट्रेन में सफर कर रही थी। बच्चे काफी शरारती थे और माँ का बैठना मुश्किल कर रखा था। इतने में एक बाबा जी ने सिगरेट निकाली और सुलगाकर पीने लगे। औरत धुएं से परेशान होकर बोली, बाबा जी, आपको पढ़ना नहीं आता? सामने बोर्ड पर लिखा है कि ट्रेन में सिगरेट पीना मना है। बाबा जी लंबा कश लगाकर बोले, इस बोर्ड के नीचे ये भी लिखा है, बच्चे दो ही अच्छे।
ایک پٹھان گاؤں سے ایک بیمار مرغی بیچنے کے لیے بازار لایا تو بازار میں ایک آدمی نے پٹھان سے پوچھا، اس مرغی کا سر نیچے کیوں ہے؟ کہیں یہ بیمار تو نہیں؟ پٹھان بولا، نہیں نہیں، گاؤں کی مرغی ہے، شرماتی ہے۔ لڑکا لڑکی سے، جانو آؤ جنگل میں چلیں۔ لڑکی، نہیں، تم میرا غلط فائدہ اٹھاؤ گے۔ لڑکا، قسم سے کچھ نہیں کرتا۔ لڑکی، اگر کچھ کرنا ہی نہیں تو جانے کا کیا فائدہ؟ سردار لڑکی سے، کیا حال ہے؟ لڑکی غصے سے، جو تیری بہن کا حال ہے۔ سردار، اچھا، پھر تو جناب کو بھی بچہ ہونے والا ہے۔ آدمی سردار سے، جلدی دروازہ کھولو، تمہاری بیوی ٹرک کے نیچے آ کر پیپر جیسی ہو گئی ہے۔ سردار، اس میں دروازہ کھولنے والی کیا بات ہے؟ دروازے کے نیچے سے ہی پکڑا دو۔ ایک بحری جہاز ڈوب رہا تھا۔ جہاز میں سوار ایک انگریز نے پوچھا، یہاں سے زمین کتنی دور ہے؟ سردار بولا، صرف 1 کلومیٹر۔ انگریز نے سمندر میں چھلانگ لگا کر پوچھا، کس طرف؟ سردار بولا، نیچے کی طرف۔ شیخ مرتے وقت، میری بیوی کہاں ہے؟ بیوی، میں یہاں ہوں آپ کے پاس۔ شیخ بولا، میرے بیٹے بیٹیاں کہاں ہیں؟ سارے یک زبان ہو کر بولے، ہم آپ کے پاس ہی ہیں ابو جان۔ شیخ، تو پھر ساتھ کے کمرے میں پنکھا کیوں چل رہا ہے؟ لڑکی استاد سے، یہ پیار کیا ہوتا ہے؟ استاد، جب تم بڑی ہو کر اچھی بچی بنو گی تو تمہیں بھی ایک پیار کرنے والا ملے گا۔ لڑکی، اگر میں اچھی بچی نہ بنی تو پھر؟ استاد بولا، پھر کئی پیار کرنے والے ملیں گے۔ ایک سکھ گھر سے دفتر جانے کے لیے نکلا تو گلی میں کیلے کا چھلکا پڑا تھا، وہ اس سے پھسل گیا۔ اگلے دن بھی یہی ہوا اور کئی دن ہوتا رہا۔ وہ روزانہ چھلکے سے پھسلتا۔ چند روز بعد چھلکا موجود نہ تھا تو اس نے شکر ادا کیا۔ کچھ دن بعد جو ہی وہ گھر سے نکلا تو گلی میں کیلے کا چھلکا بالکل اسی جگہ پڑا ہوا تھا، تو وہ بے ساختہ بولا، لو، آج پھر ڈگنا پوے گا۔ شوہر بیوی سے، آج ایسی چائے بناؤ کہ میں جھومنے لگ جاؤں، ناچنے لگ جاؤں۔ بیوی بولی، ہمارے گھر میں بھینس کا دودھ آتا ہے، ناگن کا نہیں۔ بیوی، آپ کی سالگرہ پر کیا تحفہ دوں؟ خاوند، تحفہ رہنے دو، بس پیار سے دیکھا کرو، تمیز سے بات کیا کرو، عزت سے پیش آیا کرو، فضول خرچی مت کیا کرو۔ بیوی سوچتے ہوئے، نہیں نہیں، میں تو تحفہ ہی دوں گی۔ بچپن میں ہم وہاں سونا پسند کرتے تھے جہاں سے چاند تارے دیکھ سکیں، اور آج وہاں سونا پسند کرتے ہیں جہاں چارجر لگ سکے۔ شادی کے بعد شوہر نے رومانٹک انداز میں اپنی بیوی سے پوچھا کہ شادی سے پہلے میں جو باتیں تم سے کیا کرتا تھا ان میں سے کون سی باتیں تمہیں اب سچ لگتی ہیں؟ بیوی شرماتے ہوئے بولی، وہ جو آپ اکثر کہا کرتے تھے، جمیلہ، میں تیرے قابل نہیں۔ جب مرد منہ دھوئے تو سمجھ جائیں کہ وہ کہیں باہر جا رہا ہے، اور جب عورت منہ دھوئے تو سمجھ جائیں کہ وہ کہیں نہیں جا رہی۔